तुर्क अदाकारा इसरा बिल्गेज को पाकिस्तान में इतनी मकबूलियत मिलने के बावजूद तनकीद का निशाना क्यों बनाया जा रहा है? पाकिस्तानियों को अदाकारा मगरबी लिबास में क्यों ना पसंद आई? क्या ये हमारे लोगों को दूसरे ममालिक की अदाकाराओं पर तनकीद करने से पहले अपनी अदाकाराओं को नहीं देखना चाहिए? ये सब हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही बेल आइकन के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको इस तरह की दिलचस्प मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस बज़रिया नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलें दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, इर्तगल गाजी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मकबूल हो चुका है और इसमें काम करने वाले अदाकारों को भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने लगा है। इस ड्रामे की मरकज़ी किरदार अदा करने वाले इसरा बिल्गेज का नाम पहली बार पाकिस्तानियों ने उस वक्त सुना जब उन्होंने भारतीय अदाकारा प्रियंका चोपड़ा को खरी खरी सुना दी थी। लेकिन उस वक्त ये कोई नहीं जानता था कि ठीक 1 साल बाद ये लड़की हर पाकिस्तानी के दिल की धड़कन बन जाएगी। न सिर्फ लड़के बल्कि लड़कियां भी इसरा की खूबसूरती के सहर में जकड़े हुए हैं। दोस्तों, गुज़श्ता साल इसरा बिल्गेज का अदाकारा प्रियंका चोपड़ा की एक पोस्ट पर पाकिस्तान के हक में किया जाने वाला एक कमेंट उनको हेडलाइंस में ले आया था। अगस्त में प्रियंका चोपड़ा ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी कशीदगी के मौके पर एक मुतनाज़े बयान पर सवालात पूछने पर एक पाकिस्तानी नयाद खातून के साथ सख्त सलूक का मुजाहरा किया था, जिस पर उन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया था। लॉस एंजलिस में होने वाली तकरीब के दौरान पाकिस्तानी नयाद अमरीकी खातून आयशा मलिक अदाकारा से रवां बरस फरवरी में किए जाने वाले ट्वीट पर सवाल करती हैं, जिस पर अदाकारा उन पर भड़क जाती हैं। आयशा मलिक ने अदाकारा से सवाल किया कि उन्होंने रवां बरस फरवरी में ट्वीट के ज़रिए भारतीय फ़ौज की हिमायत की और मुबैना तौर पर वो दोनों ममालिक में न्यूक्लियर जंग की ख्वाहां हैं। पाकिस्तानी नयाद खातून ने अपना सवाल जारी रखते हुए अदाकारा को कहा कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़िली इदारे यूनिसेफ की सफ़ीर बराए खैर सगाली हैं। उन्हें जंग की बातें शबा नहीं देती और फिर पाकिस्तान में उनके लाखों मदा हैं जो उनकी दोनों ममालिक में जंग की ख्वाहिश की बात से नाराज़ हुए हैं। इसी हवाले से तुर्क अदाकारा ने अगस्त 2019 में प्रियंका चोपड़ा की एक इंस्टाग्राम पोस्ट पर एक कमेंट किया था, जो अब दोबारा पाकिस्तान में वायरल हो गया है। प्रियंका चोपड़ा ने अपनी सूफी टर्नर और डैनली जोनास की एक तस्वीर इंस्टाग्राम पर शेयर की थी, जिस पर इर्तगल की अदाकारा ने कमेंट किया, मुहिब्बे वतन होने का मतलब ये नहीं कि आप जंग की हौसला अफजाई करें। अक़वाम मुत्तहिदा की खैर सगाली सफ़ीर होने के बायस आपको ऐसी गुफ्तगू का हिस्सा नहीं बनना चाहिए जो जंग से मुताल्लिक हो। इससे मुताद्दिद बच्चे मुतासर हो सकते हैं जो आपको रोल मॉडल समझते हैं। दोस्तों, इसरा बिल्गेज की ज़िंदगी पर नज़र डाली जाए तो अदाकारा की पैदाइश 14 अक्टूबर 1992 को इनकरा में हुई और उन्होंने इस्तांबुल की एक यूनिवर्सिटी से बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में डिग्री हासिल की, जबकि अभी कानून की तालीम भी हासिल कर रही हैं। शोबिस की दुनिया में उनकी आमद 2014 में इर्तगल सीरीज़ से ही हुई थी और इर्तगल के अलावा वो मज़ीद 2 ड्रामे और एक फ़िल्म में काम कर चुकी हैं। 2017 में उन्होंने एक फ़ुटबॉलर गोग खान तोरे से शादी की थी और जून 2019 में उनकी तलाक हो गई थी। इसरा बिल्गेज दुनिया भर में उस वक्त तवज्जो समेटने में कामयाब हुई जब उनका ड्रामा इर्तगल गाजी मुख्तलिफ ममालिक में डब करके पेश किया गया। ये ड्रामा पाकिस्तान में भी वज़ीर आज़म इमरान खान की ख्वाहिश पर डब करके पेश किया गया, जो कि 1 रमज़ान से PTV पर नशर किया गया था। इस ड्रामे के किरदार पाकिस्तानियों के दिलों में रच बस गए हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तानियों ने ड्रामे में नज़र आने वाले किरदारों को आइडियलाइज करना शुरू कर दिया है। सोशल मीडिया पर तुर्किश ड्रामा नशर होने के बाद पाकिस्तान में ड्रामे के किरदार और ख़ुसूसन हलीमा और इर्तगल गाजी के खूब चर्चे जारी हैं। बाद अज़ां पाकिस्तानी सार्फिन की जानिब से इन अदाकाराओं को सोशल मीडिया अकाउंट पर भी फॉलो किया जाने लगा। ताहम ड्रामे के बरक्स अदाकाराओं को मगरबी लिबास में देखकर
پاکستانیوں کو شدید دھچکا پہنچا۔ سوشل میڈیا پر پاکستانی صارفین نے ترکش اداکار اور اداکارہ کے اکاؤنٹ پر ان کے لباس پر بے جا تنقید شروع کر دی ہے۔ یہی لوگ اب ترکش اداکاراؤں کو سوشل میڈیا پر اخلاقیات کے درس دینے لگے ہیں۔ دوستو، عموماً دیکھا جاتا ہے کہ اپنی فلموں یا ڈراموں میں اداکار جو کردار ادا کرتے ہیں انہیں بعد ازاں انہی کرداروں سے منسلک کر دیا جاتا ہے اور لوگ ان کی اصل شخصیت کو بھولنے لگتے ہیں۔ لیکن لوگ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ شوبز سے وابستہ لوگوں کی زندگی عام لوگوں کی زندگی سے بالکل مختلف ہوتی ہے۔ ان کے ہاں چھوٹے کپڑے پہننا عام بات سمجھی جاتی ہے۔ اگرچہ ہمارے ممالک میں اداکاروں کے چھوٹے کپڑے پہننا مجبوری بن گیا ہے کیونکہ وہ اسے شہرت حاصل کرنے کا طریقہ سمجھتی ہیں، تاہم ترکی میں یہ تمام چیزیں اداکاروں کے لیے عام بات ہیں، اور اگر یوں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ یہ سب ان کے کلچر کا حصہ ہے۔ ترکی کے اداکار یورپ کا کلچر اپناتے ہیں، وہ بار میں ڈانس بھی کرتے ہیں اور شراب پینا بھی عام ہے۔ اسرا بلگیچ کی بھی یوٹیوب پر ایسی کئی ویڈیوز موجود ہیں جن میں انہیں ڈانس کرتے ہوئے دیکھا گیا، لیکن جب پاکستانیوں نے یہ سب نیٹ پر دیکھا تو انہیں شدید صدمہ پہنچا، کیونکہ وہ تو اسرا کو ڈرامے میں نظر آنے والی سیدھی سادھی لڑکی ہی سمجھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی صارفین کا کہنا ہے کہ حلیمہ سلطان کا کردار ادا کرنے کے بعد آپ ایسے لباس کیسے پہن سکتی ہیں جو حلیمہ سلطان کی شخصیت کے خلاف ہیں۔ تاہم پاکستانی صارفین یہ بات نہیں سمجھ رہے کہ بنیادی طور پر وہ شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں اور اس ڈرامے میں صرف ایک کردار کو نبھا رہے ہیں جن کا ان کی حقیقی زندگی سے کوئی تعلق نہیں۔ اس تمام صورتحال پر پاکستان شوبز انڈسٹری کے لوگ بھی خاموش نہ بیٹھے۔ اداکار احسن خان نے کہا، میں جانتا ہوں کہ پاکستان میں لوگ سوچتے ہیں کہ یہاں پر اداکاروں کو ٹرول کرنا اور انہیں جج کرنا ٹھیک ہے، کم از کم ارطغرل غازی کی کاسٹ کو تو بخشا جائے، یہ شرمناک بات ہے۔ کچھ صارفین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں ترکی کے اداکاروں پر تنقید کرنے سے پہلے یہ سوچ لینا چاہیے کہ ہمارے اپنے اداکار کتنے پانی میں ہیں، کیونکہ ہمارے اپنے اداکار بھی بالی ووڈ کو کاپی کرتے ہیں اور ہماری اداکارائیں بھی چھوٹا لباس پہننے سے بالکل نہیں ہچکچاتی، جبکہ ان لوگوں کو سگریٹ پیتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ پاکستانیوں کو اسرا بلگیچ پر تنقید کرنے سے پہلے یہ بات ضرور سوچنی چاہیے کہ یہی وہ اداکارہ ہے جنہوں نے بھارتی اداکارہ کو اس وقت للکارا تھا جب ہمارے اپنے اداکاروں کے منہ کو تالے لگے ہوئے تھے۔ ہمیں ترکی کے اداکاروں کو ان کی ذاتی زندگی سے جج نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستانیوں کا ترک اداکارہ اسرا بلگیچ کو اخلاقیات کا درس دینے کا کوئی حق نہیں۔ اگرچہ پاکستان میں بھی اسرا بلگیچ کے کام کو بے حد پسند کیا گیا، تاہم ان کے مداح یہ بھول گئے کہ وہ اصل زندگی میں حلیمہ خاتون نہیں۔ پاکستانی مداحوں نے اسرا بلگیچ کے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر شیئر کردہ ایک تصویر پر کمنٹ کر کے ان کے لباس پر اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرنا شروع کر دیا، جو کہ انتہائی قابل افسوس بات ہے، کیونکہ اس سے پاکستانیوں نے ترک اداکاروں کی نظروں میں خود کو گرا دیا۔ بھارت کے اداکاروں کو ہر برائی کے باوجود چاہنے والے پاکستانیوں کو ایک بات ضرور سوچنی چاہیے کہ یہ وہی اداکار ہیں جن کے ڈرامے نے بھارتیوں کی نیندیں اڑا دی ہیں اور یہودیوں کے اندر بھی بے چینی پیدا کر دی ہے۔ لہٰذا ہمیں اس ڈرامے یعنی کہ ارطغرل غازی کو خوش آمدید کہنے کے ساتھ ساتھ ترک اداکاروں کو بھی خوش آمدید کہنا چاہیے۔ اس سے پاک ترک دوستی کو مزید تقویت ملے گی۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، اس لیے لائک کا بٹن دبا کر اپنی پسندیدگی کا اظہار ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی لازمی کیجیے گا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو اس طرح کی دلچسپ موضوعات پر مبنی ویڈیوز بذریعہ نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں۔